अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। हाय, फाइनेंशियल मार्केट्स का बाप आपकी खिदमत में हाजिर आए। आपको लेके चलते हैं अपनी एक प्रिडिक्शन की तरफ जो आपके मेंटोर सिर्फ ख्वाब में देख सकते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल पे आ जाएं, ट्रेडर अब्दुल्ला मसूद, इस प्लेलिस्ट में आ जाएं, द गोल्ड लेगेसी एसएमसी मेंटोरशिप, इसके लेक्चर नंबर 8 पे आ जाएं। ठीक है, ये मेरे पास ओपन हुआ है। इसमें मैं आप लोगों को टाइम बता देता हूँ। आपने 35 मिनट्स एंड 16 सेकंड से इसको सुनना है कि मैं इसमें क्या कह रहा था 2 दिन पहले। ठीक है, आए सुने। अब ये जो बेरिश एफईजी है, आइडियली डॉलर को ये ऊपर की तरफ फेल नहीं करना चाहिए अगर इसने इस लिक्विडिटी की तरफ आना है, क्योंकि 1 आवर में तो वो बहुत सारी बुलिश पीडी रेस को तोड़ता हुआ नीचे आया और नीचे एक स्मूथ लिक्विडिटी पड़ी हुई है जो कि ये है। ये जो 4 आवर में इस तरह से नजर आ रही है, 1 आवर में ज्यादा कैंडल स्टिक्स हैं तो वो इस तरीके से नजर आ रही है। ये लिक्विडिटी सिर्फ 4 आवर की लिक्विडिटी नहीं है, ये डेली लो भी है। ये वाला डेली हाईज एंड डेली लोज पे मैक्सिमम लिक्विडिटी पड़ी होती है। सुन लिए कि डॉलर को उस लिक्विडिटी की तरफ जाने के लिए क्या नहीं करना चाहिए। और मैंने इस पूरे लेक्चर में आप लोगों को बताया था कि डॉलर बेरिश है, डॉलर का ट्रेंड नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहा है, होना चाहिए। आए आपको मार्केट में लेके चलते हैं, दिखाते हैं डॉलर ने किया क्या। ये वो 4 आवर का बेरिश एफईजी है। ये मैंने कहा था कि ये ऊपर की तरफ फेल नहीं होना चाहिए, इसके 50% तक सिर्फ विक गई है। और ये वो लिक्विडिटी है, ये 1 आवर में ये थी, ये इसने किल कर दी। 4 आवर का ये बेरिश एफईजी मैंने कहा था फेल नहीं होना चाहिए। अगर ये फेल हो गया तो डॉलर नीचे नहीं आ सकेगा। डॉलर ने उसको फेल नहीं किया और इसकी तरफ आ गया अल्लाह के करम से। टू द टेक 110%। ये नॉर्मल सी बात है। मेरे चैनल पे जो पुराने हैं वो तो मेरे ख्याल से हजारों बार मेरी ऐसी प्रिडिक्शंस अल्लाह के करम से देख चुके हैं। ठीक है और मजा आता है भाई, अल्लाह का करम है। मैंने अपने YouTube चैनल पे खुल्लम खुल्ला प्रिडिक्शन दी हुई है, खुल्लम खुल्ला चैलेंज किया हुआ रिटेल कम्युनिटी को। आए आपको लेके चलते हैं। मेरे YouTube चैनल पे आ जाएं, ICT 2026 प्रीमियर मेंटोरशिप में। ठीक है, ये ओपन हुई है, इसके लेक्चर नंबर 8 में आ जाएं, मिलेनियम सीरीज। ये ओपन हुआ है। टाइम इस पे आपने जाना है 20 मिनट्स एंड 26 सेकेंड्स। ठीक है, सुने इधर मैंने क्या दावा क्या किया हुआ है, गौर से सुने जरा। 15 फेब 15 फेब से पहले अगर ये लिक्विडिटी किल ना हुई, 15 फेब से पहले अगर ये क्योंकि रेजिस्टेंस वर्क नहीं करती, रेजिस्टेंस कचरा है, यहां पे यक्का और उसकी औलादों के स्टॉप लॉसेस पड़े हुए हैं। 15 फेब से पहले अगर ये लिक्विडिटी किल ना हुई तो मैं कभी यूट्यूब पे मुड़ के आऊंगा ही नहीं। ये बात लिख के रख लें, ये बात जाके उसके मुंह पे मारें जो कहते हैं आईसीटी वर्क नहीं करती। साला चमनचे, इन सबको जाके बताओ। जो तुम्हें रेजिस्टेंस सिखाते हैं उनको कहो अब्दुल्ला मसूद ने बोल दिए, गॉड फादर ऑफ फाइनेंशियल मार्केट्स ने बोल दिए, बादशाहत के तख्त पे बैठ के इस बंदे ने बोल दिया कि 15 फेब से पहले ये लिक्विडिटी उड़ जाएगी इंशाल्लाह, अगर अल्लाह को मंजूर हुआ। अगर ना उड़ी मैं तुम्हें यूट्यूब पे आके टीचिंग देना बंद कर दूंगा। क्या बोला हुआ है मैंने? ये कितने दिन पहले का लेक्चर है? 2 दिन पहले का। 2 दिन पहले मैंने बोल दिया था कि 15 फेब से पहले ये लिक्विडिटी उड़ जानी चाहिए, इंशाल्लाह उड़ जाएगी 15 फेब तक। मार्केट में चल क्या रहा है? ये आज डेली कैंडल ओपन हुई है, किस डायरेक्शन में जा रही है? किस डायरेक्शन में जा रही है? उस दिन तो आखिरी डेली कैंडल ये थी, आज की डेली की कैंडल ये ऊपर बनी है नीचे बनी है। मैंने लाइन किस डायरेक्शन में खींची हुई है कि इंशाल्लाह ये उड़ेगी। आज की डेली की कैंडल तो ऊपर चली गई है। आज 9 फेब था, मैंने बोला हुआ है 15 फेब से पहले ये रेजिस्टेंस फेल हो जाएगी इंशाल्लाह।
खुल्लम खुल्ला मैंने इंस्टा पे रील डाली हुई है, ये मेरा इंस्टा है, आप सबको ये फॉलो कर लेना चाहिए। मुझे नहीं पता आप लोग क्यों नहीं फॉलो करते, ज्यादती करते हैं आप लोग अपने साथ, और गलत बात है। मेरा पिछला अकाउंट तुम्हारे मंजन फरोश मेंटोर्स, जिनको आग लगती है मेरी प्रिडिक्शंस अल्लाह के करम से जो ठीक हो जाती हैं, वो देख के उन्होंने मेरे इंस्टा को रिपोर्ट कर करके बैन करा दिया था। ये मेरा न्यू इंस्टा है, ये रील मैंने डाली हुई है इस पे, और इस रील को इस पे एड रन किया हुआ है कि जितने लोग देख सकते हैं देख लें, बदमाशी देखो। अल्लाह के करम से, अल्लाह पे पूरा भरोसा है, इंशाल्लाह यकीन है, अंधा एतबार है। इस रील पे मैंने एड रन किया हुआ है भाई। इस रील पे मैंने क्या बोला हुआ है, इस वाली पे, ये दोनों इनमें सेम ही बात हो रही है। इसमें मैंने बोला हुआ है मैं अपना यूट्यूब चैनल डिलीट कर दूंगा 15 फेब तक, अगर ये लिक्विडिटी किल ना हो। ये जाके आप सब ये रील देख सकते हैं, एड रन किया हुआ है, जितने लोगों तक पहुंच सकती है पहुंच जाए। खुली बदमाशी है ये रेजिस्टेंस और सपोर्ट वाले जाहिलों के साथ, खुल्लम खुल्ला चैलेंज है उन्हें। मेरे चैनल पे आप लोग ये देखोगे इंशाल्लाह, ये उड़ती हुई देखोगे, आप मार्केट्स में देख रहे हो। आज पहला दिन था ना, मैंने इस दिन ये प्रेडिक्शन दी थी जब ये डेली की कैंडल थी। उसके बाद आज पहला दिन था, मार्केट ऊपर जा रही है। अल्लाह का करम। S&P तो ऑल टाइम हाई के पास पहुंचने लगा अपने। मुझे तो S&P को लेके प्रेडिक्शन देनी चाहिए थी ना, ताकि जल्दी हिट हो जाता, लेकिन ये तो बहुत दूर है, नैस्डैक तो बहुत दूर है। आज की कैंडल तो हमारे फेवर में गई है अल्लाह के करम से, आने वाले दिनों में देखते हैं। उम्मीद तो यही है कि इंशाल्लाह ये फेल हो जाएगी, अल्लाह ना करे अगर ना हुई तो मैंने तो अब सारी दुनिया के सामने बोल दिया भाई, फिर तो हम YouTube से गायब हो जाएंगे। अब आप लोग दुआ करें कि प्रेडिक्शन ठीक हो जाए, ताकि आप लोगों को मेरी टीचिंग्स अल्लाह के हुक्म से मिलती रहें। पहला दिन तो बेहतरीन जा रहा है, पहला दिन तो हमारी डायरेक्शन में ही जा रहा है, जो मैंने खुल्लम खुल्ला रिटेल वालों को चैलेंज करते हुए बोला हुआ, खुल्लम खुल्ला बदमाशी के साथ। भाई तुम्हारा कोई ऐसा मेंटोर नहीं है जो आगे रील डाल दे और उस पर क्लियर लिख दे कि सपोर्ट रेजिस्टेंस नॉनसेंस ट्रेडर्स, क्योंकि उनकी ये रेजिस्टेंस है, हमारा कोई ईमान ही नहीं है रेजिस्टेंस पे। मैंने इस लेक्चर में इस वाले, जो कि ये है लेक्चर नंबर 8 मेरी, में अभी आप क्या सुन रहे हो, अभी आप इसी मेंटोरशिप का प्रीमियर मेंटोरशिप 2026 इसका लेक्चर नंबर 9 सुन रहे हैं। लेक्चर 8 में मैंने बोला ट्रंप खुद भी आके मार्केट को इधर जाने से नहीं रोक सकता। ऐसी दावेदारी तुम्हारा यक्का नहीं कर सकता, तुम्हारा कोई मेंटोर नहीं कर सकता। ऐसा काम सिर्फ माइकल कर सकता है, या माइकल की परछाई यानी मैं कर सकता हूं अल्लाह के करम से। पहला दिन तो हमारे फेवर में गया, अभी तो 9 फेब था, अभी तो 15 फेब में टाइम है। आप देखोगे इंशाल्लाह कि 15 फेब तक ये लिक्विडिटी आपको, ये रेजिस्टेंस आपको किल होती हुई इंशाल्लाह जरूर नजर आएगी। मैंने बोला हुआ है कि अगर ये ऐसा ना हुआ तो इसका मतलब ये है कि स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट्स वर्क नहीं करते। सब कुछ खोल के रख दिया। अब ये मेरी चल रही है यूट्यूब पे TMC द मेयर्स चैम्बर मिलीनियम सीरीज, मतलब कि जो मेयर्स चैम्बर में मैं लेक्चर देता हूं उसका आके इधर ब्रेक डाउन दे दूं, आपको बताऊं कि मैंने क्या बोला, क्यों बोला, क्या हुआ मार्केट में। मैं रोजाना ये लेक्चर नहीं दे सकता, अभी तो कोशिश कर रहा हूं कि दूं, लेकिन मैं रोजाना नहीं दे सकूंगा, टाइम नहीं होता, हिम्मत नहीं होती। अभी फिलहाल जरा ये चैलेंज दिया हुआ है, तो इसको मैं चाहता हूं कि मैं आप लोगों के साथ बैठ के देखूं। और अभी मैंने लाइव आना था, लेकिन बस मेरे में हिम्मत नहीं थी, मैंने कहा चलें लेक्चर को रिकॉर्ड कर लेते हैं, ठीक है। तो पहला दिन हमारे फेवर में गया। पहला दिन क्यों हमारे फेवर में गया, मैंने मेयर्स चैम्बर में 110% अल्लाह के करम से ऊपर का बायस दिया हुआ था। और आज मैंने जो TGS चार्टर मेंबर्स और बैच 1 मेंबर्स भी, बैच 1 वैसे तो एंड हो गया, लेकिन मेरा ये गिफ्ट है बैच 1 वालों के लिए कि मैं उनको अभी भी टेप रीड्स करा रहा हूं, ठीक है, टेप रीडिंग चल रही है। तो वो कलेक्टिवली TGS चार्टर मेंबर्स और बैच 1 की इकट्ठी चल रही है आजकल, ठीक है, जैसे पहले हुआ करता था जब तक बैच 1 चल रहा था। उनको तो मैंने एक प्राइस की एक मूवमेंट जो थी 1 मिनट की सारी बताई थी आज, कि मार्केट कैसे आज यहां से यहां तक ऊपर आई। हर लेवल के बारे में मैं बता रहा था लाइव चलती मार्केट में अल्लाह के करम से। और मेयर्स चैम्बर को जो मैंने लेक्चर दिया हुआ था, वो तो उसमें तो सब कुछ था कि कैसे ऊपर जाए, ऊपर जाने के लिए क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। हमारे पास आज सबसे बड़ी सपोर्ट, मैंने आज मेयर्स चैम्बर के लेक्चर में बोला था कि मैं आज बहुत खुश हूं, क्योंकि डॉलर ने हमारी सपोर्ट में काम कर दिए। हम चाहते हैं कि यूएस की स्टॉक मार्केट ऊपर जाए,
تو اس کے اگینسٹ ڈالر کو نیچے آنا چاہیے تھا. اگر ڈالر اوپر جانے لگ جاتا تو گڑبڑ ہو جاتی. وہ اللہ کا کرم ہے کہ ڈالر تو نیچے آ گیا, اور اس سے آگے کی بات یہاں یوٹیوب پہ نہیں کریں گے. آپ کو اگر برا لگ رہا ہے تو آپ کی مرضی ہے, میں تو آپ کو بڑے خلوص سے آ کے یوٹیوب پہ بھی فری میں سکھاتا ہوں. آپ اگر یہ لیکچر سن لیں تو آپ کو, مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ بہت فائدہ ہوگا. باقی آگے آپ کی مرضی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جو موومنٹ ہے پرائس کی, ٹھیک ہے, میں نے یہاں کہیں لانگ کیا تھا, یہاں کہیں بند کیا تھا. میں آپ کو اپنی ٹریڈ بھی دکھا دیتا ہوں آج کی. میں نے پورا ایک موومنٹ ٹی جی ایس والوں کو بتائی تھی. وہ تو لائیو ٹیپ ریڈنگ ہوتی ہے, وہ میئرس چیمبر میں نہیں ہوتا. میئرس چیمبر میں نیو یارک سیشن سے پہلے ایک لیکچر ہوتا ہے جس میں سب کچھ آپ کے سامنے حلوہ رکھ کے, حلوہ بنا کے پیش کر دیا جاتا ہے. آپ کو سب اللہ کے کرم سے پتا ہوتا ہے کہ آگے مارکیٹ میں ہونا کیا ہے. اس بارے میں بات کرتے ہیں. یہ جو موومنٹ ہے اس کو میں آپ لوگوں کو 1 منٹ میں دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. یہ جو موو ہے یہاں سے تقریباً میں نے لانگ کیا تھا. میں دکھاتا ہوں آپ کو ٹریڈ اپنی, ٹینشن نہ لیں. یہاں سے لانگ کیا تھا, وہ پتہ نہیں کہیں یہاں بند کیا تھا. 312 ہینڈلز کا موو تھا, سارا پکڑا ہوا تھا اللہ کے کرم سے, اور لائیو ٹیپ ریڈ کرا رہا تھا. آئیں آپ کو اپنی ٹریڈ دکھاتے ہیں. یہ آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. بالکل نیچے سے, یہ میں آپ لوگوں کو آگے یہ بھی دکھاتا ہوں کہ کہاں پہ انٹر ہوا, کہاں پہ ایگزٹ لیا. بالکل نیچے سے بالکل اوپر تک لانگ کی ٹریڈ تھی. آبویسلی جب میں نے چیلنج کیا ہوا ہے کہ اوپر انشاءاللہ جائے گی تو میں لانگ ہی کروں گا نا, شارٹ تھوڑی کروں گا. ٹھیک ہے, تو یہ یہاں پہ کیا ہو رہا تھا, آگے جا کے کیا ہو سکتا تھا, کون سے ہرڈلز تھے, وہ سارا لائیو میں نے ٹی جی ایس کی ٹیپ ریڈنگ میں آج اللہ کے کرم سے بتا رہا تھا. ٹھیک ہے, میں انٹر کہاں پہ ہوا 24, یہاں پہ فوکس نہ رکھا کریں. یہ میں آپ لوگوں کو اپنے صرف ایک اکاؤنٹ کی ٹریڈ دکھاتا ہوں. یہ کتنے اکاؤنٹس آپس میں کنیکٹڈ ہیں, کتنے اکاؤنٹس پہ سیم ٹریڈ کاپی ہو کے جاتی ہے, یہ میرے والد صاحب کو بھی نہیں پتا. آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ ٹھیک ہے, تو اس چیز میں انٹرسٹ رکھنا چھوڑ دیں. 24,943 پہ میں انٹر ہوا. کہاں پہ بنتا ہے یہ 24,943, یہ ٹھیک ہے, یہاں پہ انٹر ہوا. تقریباً گری ہوئی مارکیٹ میں, بہت نیچے, بالکل ادھر آخری موو میں. یہ آپ کے سامنے ہے, یہ یہاں پہ. ٹھیک ہے, ایگزٹ میں نے کہاں پہ لیا 25,255, 25,255, یہ یہاں پہ, یہ یہاں سے یہاں تک, یہ 300 اینڈ پتہ نہیں 15 ہینڈلز ہیں یا 313 ہینڈلز ہیں, آپ خود مائنس کر سکتے ہیں. یہ موومنٹ پوری اللہ کی کرم سے, ایسا روز چل رہا ہوتا ہے بھائی. میں روز تقریباً ٹیپ ریڈ کراتا ہوں ٹی جی ایس والوں کو, چارٹر ممبرس کو تو روز کراتا ہوں. اب بیچ ممبرس کو بھی ساتھ دوبارہ سے بیچ والوں کو کرانا شروع کیا, ورنہ چارٹر ممبرس کی ٹیپ ریڈنگ ڈیلی بیسس پہ ہوتی ہے اور لائف ٹائم چلتی رہے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ہاں کبھی اگر کوئی طبیعت خراب ہو, کبھی موڈ ہی نہ ہو ویسے بھی, تو میں پابند نہیں ہوں کرانے کا. آپ اگر چارٹر ممبرشپ جوائن کرنے لگے تو, اور آپ نے یہ بات سن کے آپ کو برا لگا کہ میں کہہ رہا ہوں, 1 سیکنڈ پانی پی لوں, کہ میں کہہ رہا ہوں کہ روزانہ میں ٹیپ ریڈ کرانے کا پابند نہیں ہوں, تو آپ نہیں جوائن کریں گے سن کے, تو آپ مت کریں. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر کوئی اس پرسیپشن کے ساتھ آتا ہے کہ چارٹر ممبرشپ یا کچھ بھی جوائن کیا اور میں غلام بن گیا, اللہ معاف کرے, ایسا نہیں. جو بھی کراتا ہوں اپنے شوق سے, اپنی خوشی سے, اپنی محبت سے کراتا ہوں, اور چارٹر ممبرس کو روز کراتا ہوں ٹیپ ریڈنگ. مجھے مزہ آتا ہے کرانے میں اس لیے کراتا ہوں. ٹھیک ہے, تو بہرحال یہ کیوں اوپر جانا چاہیے تھا, کیا سین تھا, اس پہ ذرا تھوڑی بات کرتے ہیں, پھر لیکچر کو ختم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور دیکھیں گے انشاءاللہ کیا بنتا ہے مارکیٹ میں, ادھر جاتی ہے نہیں جاتی, جو بھی ہوگا سامنے ہوگا, پتہ چل جائے گا. اللہ تعالیٰ خیر رکھے گا, جو بھی اللہ کرے گا بہتر ہی ہوگا. ٹھیک ہے, آج کے دن کی بات کرتے ہیں کہ اس کو اوپر کیوں جانا چاہیے تھا, یا میں نے میئرس چیمبر کے لیکچر میں آج ان کو, اپنے اسٹوڈنٹس کو, پیارے بہن بھائیوں کو بولا گیا تھا. میئرس چیمبر اگر کوئی سن رہا ہے اور اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ میں کون سی فارسی بول رہا ہوں, ادھر کیا ہے, اب میئرس چیمبر اگر آپ جوائن کرنا چاہتے ہیں, یا آپ
آپ کو طریقہ نہیں پتا کہاں پہ ہوتا ہے کیا ہوتا ہے, بس میرے واٹس ایپ چینل کو فالو کر لیں, یہ میرے واٹس ایپ چینل کا لنک ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ کو میرے انسٹا پہ بھی مل جائے گا, بایو میں انسٹا کے یہی واٹس ایپ چینل, صرف 2 جگہوں پہ ہی ہے اس کا لنک, کہیں اور سے جا کے جوائن کریں گے تو فیک اپنے ساتھ اسکیم کرا لیں. میرا واٹس ایپ چینل فالو کر لیں. ٹی جی ایس اور میئرس چیمبر صرف یہیں سے جوائن کر سکتے ہیں آپ, انرولمنٹ یہیں سے کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور صرف یہ پرائیویٹ ٹیچنگز کے لیے نہیں ہے, واٹس ایپ چینل پہ میں ویسے بھی انفارم کرتا رہتا ہوں, کبھی کوئی ریل بھیج دیتا ہوں, اور کبھی میں نے یوٹیوب پہ لائیو آنا ہو تو یہاں پہ انفارم کر دیتا ہوں. میں چاہتا ہوں میرا پورا یوٹیوب چینل یہاں پہ ہو, ٹھیک ہے, کیونکہ واٹس ایپ پہ انفارم کرنا میرے خیال سے آپ لوگوں کے پاس کوئی وہ گھنٹی ونٹی بچ جاتی ہوگی, آپ کو پتا چل جاتا ہوگا. یوٹیوب پہ کمیونٹی میں پوسٹ کروں تو اس کا شاید اتنا لوگوں کو نہیں پتا چلتا. تو کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو, کچھ بھی ہو, وہ اس کی اپڈیٹ واٹس ایپ چینل پہ آتی ہے میرے, یہی چینل کا لنک ہے. تو بہرحال اس دن کی بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے. دیکھیں, سب سے پہلے تو میں نے میئرس چیمبر کے لیکچر میں بول دیا تھا کہ ڈالر نے تو بہترین سین کر دیا. 9:30 اوپننگ سے پہلے تو کچھ کرنا نہیں ہے. 9:30 اوپننگ سے پہلے یہ جو میں نے پہلے ہی پچھلے کسی لیکچر میں یوٹیوب پہ بولا تھا کہ یہ فیل نہیں ہونا چاہیے, وہ نہیں فیل ہوا. اور یہ جو بڑا سا بلش ایف ای جی تھا ڈالر کا, یہ اس نے فیل کر دیا 4 آور, توڑ نیچے. اوور آل ڈالر اس بیئرش گیپ ڈیلی کا اس کے لوور 50% میں پھر رہا تھا, اور پھر یہ بلش ایف ای جی بھی فیل کر دیا تھا, جو کہ 1 آور میں دیکھیں آپ تو یہ 7 AM کی کینڈل ہے, یہ 8 AM کی کینڈل ہے. تو ڈالر تو کنفرم کر چکا تھا کہ ڈالر بیئرش ہے. اگر ڈالر یہاں سے کوئی ریٹریسمنٹ اوپر کی دیتا بھی تو پھر مسئلہ نہیں تھا. ڈالر کو دیکھنا اس طریقے سے ہوتا ہے, منٹ بائی منٹ نہیں کمپیئر کرنا یو ایس کے اسٹاک مارکیٹ کے ساتھ, اوور آل دیکھنا ہے کہ ڈالر کیا چاہتا ہے. یہاں پہ ڈالر کنفرم کر رہا تھا یہاں پہ کہ ڈالر بیئرش ہے, بس بات ختم. پھر یو ایس کے اسٹاک مارکیٹ کو بلش ہونا چاہیے, ضروری نہیں ہے کہ وہ بلش ہو, اس کے اپوزٹ جائے, لیکن آئیڈیل کنڈیشنز میں جانا چاہیے. تو ڈالر کا تو ایزی سین تھا, ڈالر میں زیادہ کھپت تھی ہی نہیں. میں نے بولا ہوتا یہ واپس اوپر جائے بھی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ بہت بڑا ہرڈل ہوگا, یہ نہیں کراس کر پائے گا. وہ تو اوپر گیا ہی نہیں, بہت اچھی بات, بہت اچھی بات ہے. وہ نیچے جا رہا ہے, بہت اچھی بات. تو ڈالر کا تو یہ چکر تھا, یہاں سے ہمیں ڈائریکٹ سگنل مل رہا تھا کہ یو ایس کی اسٹاک مارکیٹ کو بولش ہونا چاہیے. ویسے بھی میرا بایس بولش ہے, میں نے لائن کھینچی ہوئی ہے, اللہ خیر رکھے گا. ڈالر کا تو یہ ہو گیا. یو ایس کی اسٹاک مارکیٹ میں کیا دیکھنا تھا, اگر ہم 4 آور کے ٹائم فریم میں چلتے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ ایک بیلنس پرائس رینج ہے. یہ چھوٹا سا آپ کو شاید یہاں پہ کوئی بیئرش ایف ای جی نظر آئے گا, اور یہ بلش ایف ای جی. میں نے ان لوگوں کو بولا, میئرس چیمبر والوں کو, کہ یہ فیل نہیں ہونی چاہیے, یہ نہیں فیل ہونی چاہیے. اسی طرح یہ بلش ایف ای جی, یہ بیئرش ایف ای جی, ایس اینڈ پی کی یہ بلش بیلنس پرائس رینج تھی, یہ فیل نہیں ہونی چاہیے تھی. اب یہ تو بہت بڑا لیول ہے, یہ فیل نہیں ہو تو لانگ کیسے کریں, کیا کریں. 1 آور میں نے میئرس چیمبر والوں کو بولا تھا کہ صرف اور صرف اس بیئرش گیپ پہ نظر رکھو, اس نیسڈیک کے اور ایس اینڈ پی کے, اس کے فیل ہونے کا ویٹ کرو بس. 1 آور کا یہ بیئرش ایف ای جی فیل ہونا چاہیے, اور 4 آور کی یہ بلش بیلنس پرائس رینج فیل نہیں ہونی چاہیے. ڈالر سب کچھ ویسے ہی کنفرم کر رہا تھا. تو اس میں کیا مشکل ہے, ٹریڈنگ میں کیا مشکل ہے, اس میں کیا, یہ تو حلوہ ہے. عبداللہ بھائی آپ کا اتنا اسٹرانگلی آپ کیوں چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ اس کو اوپر جانی چاہیے, یا پھر اس دن آپ نے کیوں کہہ دیا تھا کہ مارکیٹ اوپر جائے گی, یا آج آپ کا بایس اوور آل بلش کیوں تھا. ٹھیک ہے, ایس اینڈ پی کا یہ دیکھ رہے ہو بلیک ہول, میں نے آپ کو 2026 مینٹورشپ میں بلیک ہول کے اوپر ایک لیکچر دیے, یہ آپ کو مل جائے گا, اس کے اندر بتایا کہ بلیک ہول کیا ہوتا ہے, ایک نیو کانسیپٹ میں نے آپ لوگوں کو سکھایا. ایس اینڈ پی کی اس ڈیلی کی کینڈل کو دیکھو, یہ بلیک ہول کو فیل نہیں کر سکی, لیکن اڑتی ہوئی گئی, اس کو چیرتی ہوئی. اس نیچے والے نیو ویک اوپننگ گیپ کا 50% بریک کر دیا, اس اوپر والے نیو ویک اوپننگ گیپ کا 50% بریک کر دیا, توڑو توڑ. ایک سگنل یہ ہے کہ مارکیٹ بولش ہے. پھر میں نے پچھلے لیکچر میں بتایا ہوا کہ نیچے کا وہ کیا کیا کر کے آ رہا ہے, اور پھر جتنا ایک میں یوٹیوب پہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں, یہ ٹی جی ایس کا کانٹینٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن یوٹیوب پہ میں کوشش کروں گا میں آپ لوگوں کو اتنا ٹرین کر دوں کہ آپ کامیاب ہو سکیں انشاءاللہ ٹریڈنگ. ٹھیک ہے, ہمیں صرف ویٹ کرنا تھا میئرس چیمبر والوں حضرات اس بیئرش ایف ای جی کے فیل ہونے کا, ایک اور کا. بس کہاں پہ فیل ہوئے, 15 منٹ میں لے کے چلتے ہیں آپ کو. 9:30 اوپننگ کہاں پہ ہوئی, یہ 9:30 اوپننگ ہے. 9:30 اوپننگ کے بعد, 9:30 اوپننگ سے پہلے مارکیٹ یہ بلوئش سا جو ایریا, یہ ہے وہ 1 آور کا بیئرش گیپ, اس کے نیچے پھر رہی تھی. یہ غلط بات ہے, نہیں پھرنا چاہیے.
9:30 ओपनिंग पे ये जो 15 मिनट की बॉडी जाके उसके अपर 50% में क्लोज हुई, मैंने कहा था सिर्फ इसी काम का वेट करो बस। मिड चैम्बर में मैंने 100% बोला हुआ था, ये तुम्हारे लिए लॉन्ग का सिग्नल है भाई। और फिर अगर आप देखते हैं नैस्डैक ने ये लो ब्रेक किया, S&P ने ये लो ब्रेक नहीं किया, ये क्रैक इन कोरिलेशन है, SMT डाइवर्जेंस है कि हम ऑलरेडी पहले से बुलिश बायस एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ऊपर से दोनों में से कोई भी एक स्विंग लो फेल नहीं कर पा रहा, मतलब मार्केट ओवरऑल बुलिश है, दोनों में से कोई एक नीचे की लिक्विडिटी नहीं किल कर पा रहा, इतनी मार्केट बुलिश है। ये क्रैक इन कोरिलेशन, इसका हायर लो है, नैस्डैक का लोअर लो है। यहां तक मैंने यहीं पे कहीं लॉन्ग किया हुआ, मैंने दिखाई है आपको अपनी ट्रेड, नीचे गिरती मार्केट में यहां पे ये 15 मिनट की निचली विक में यहां पे मुझे जरूरत नहीं है यहां तक वेट करने की। अब्दुल्ला भाई ये क्या बात हुई, मिड चैम्बर वालों को जरूरत है? ओ भाई यहां पे भी लॉन्ग कर दो तो कितना कुछ पकड़ सकते हो। इस हाई को मत पकड़ो, इस हाई को पकड़ लो, इस हाई को पकड़ लो, आपकी मर्जी है। मैंने मिड चैम्बर में S&P के क्लियरली ये इन हाइज का टारगेट दिया हुआ था कि ये हाइज है टारगेट, आप इन हाइज को टारगेट कर सकते हो, अल्टीमेटली इस हाई को टारगेट कर सकते हो। हम 5 मिनट में अगर चलते हैं ये बॉडी 5 मिनट की ऊपर क्लोज होगी, ये ब्लू सा एरिया 1 आवर का, बार बार बता रहा हूं बेयरिश गैप है, ऊपर क्लोज होगी, आप इस 5 मिनट के बुलिश गैप में लॉन्ग कर सकते थे। यही एंट्री है भाई, ये एंट्री नहीं है। इसमें जब मार्केट वापस आई आप इसमें लॉन्ग कर दो, आप अपना स्टॉप लॉस इस कैंडल के लो पे रख दो, बहुत सेफ चलना चाह रहे हो इस लो पे रख दो, ठीक है। तो इस तरीके से ये मेरी मिलीनियम सीरीज है कि मैं आके कोशिश करता हूं कि आप लोगों को यूट्यूब पे बता दूं कि क्या हुआ, मैंने मिड चैम्बर वालों को क्या कहा था, क्या होना चाहिए। मैं रोज रोज आपको मिड चैम्बर का लेक्चर खोल के नहीं सुना सकता, उधर माशाल्लाह लोग बैठे हुए हैं काफी, वो खुद इस चीज के गवाह हैं कि वहां पे क्या चल रहा होता है, मैंने क्या कुछ बोला होता है, ठीक है। तो नजरें हमारी ओवरऑल इन हाइज पे हैं, देखते हैं, चैलेंज दिया हुआ है 15 फेब से पहले ये लिक्विडिटी किल होनी चाहिए, अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो हो जाएगी, अगर अल्लाह को मंजूर नहीं हुआ तो नहीं होगी, क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। दावा मेरा यही है कि ये फेल हो के रहेगी इंशाल्लाह। आज मंडे था, वीक का पहला दिन था, पहले दिन ही मार्केट ने विलिंगनेस शो की है ऊपर जाने की। S&P तो ऑल टाइम हाईज के पास आ गया, ऑल टाइम हाई है इसका सर पे आ गया, नैस्डैक का बहुत दूर है, बहुत खतरनाक प्रेडिक्शन मैंने दी हुई है, बहुत दूर था मार्केट, यहां पे थी, ये तो आज की डेली की कैंडल ओपन हुई, मार्केट यहां पे थी, मैंने यहीं पे बोल दिया था कि ये इधर जाना चाहिए इसको, वो भी डेट बता रहा हूं 15 फेब से पहले इंशाल्लाह। तो अभी 9 फेब का ये ट्रेडिंग डे था, ठीक है, फिर 10th ट्यूसडे, 11th वेंसडे, 12th थर्सडे, 13th फ्राइडे, तो 15 फेब को तो संडे बन रहा होगा, तो ये तो 4 दिन रहते हैं, अब सिर्फ 4 दिन ही है यहां तक जाने के लिए, ठीक है। तो देखते हैं 4 दिन में जाती है कि नहीं जाती, क्या बनता है, नजरें हमारी इधर ही है इंशाल्लाह। बायस फिलहाल हमारा बुलिश है, डॉलर ने बहुत बेहतरीन काम कर दिया, मैं चाहता यही था कि डॉलर ये करे जो डॉलर अभी कर रहा है। इसके बाद मैं आगे इंशाल्लाह आप लोगों को कल मिड चैम्बर के लेक्चर में बताऊंगा कि डॉलर के क्या लेवल्स हैं, किन पे नजर रखनी है, इधर क्या करना है, किन लेवल्स पे नजर रखनी है, ठीक है। तो अपना ख्याल रखें, अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आबाद रखे। लाइव नहीं आया क्योंकि लाइव स्ट्रीम बहुत लंबी हो जाती है, इतना टाइम नहीं था, तो सोचा चलें लेक्चर को रिकॉर्ड करके आप लोगों को पेश खिदमत कर देते हैं। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज, खुदा पमान।